बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बोलते कालम के साथ मैं आमिर रज़ा खान। और मैं अक्सर ये बात कहा करता हूँ कि जब आपको बैनुल-अक़वामी सतह पर कोई मीटिंग देखने का इत्तेफाक हो तो आपको ज़रूर देखना चाहिए कि उसके अरेंजमेंट्स क्या हैं। अगर आपने कसरे यमामा वाला मेरा जो है व्लॉग सुना हो तो उसमें मैंने आपको बताया था कि इसको कसरे यमामा में रखना और वहाँ पे पर्पल कलर का जो कालीन बिछाया गया था उसकी क्या हैसियत थी, क्या अहमियत थी। और कल जो मीटिंग हुई तमाम तो नहीं, कुछ इस्लामी ममालिक के सरबराहान के साथ, और इस मीटिंग में डोनाल्ड ट्रंप मौजूद थे, जिसके साथ जो थे वहाँ पर मुस्लिम रहनुमाओं ने गज़ा के मामले को लेकर और मुस्लिम दुनिया को दरपेश मसाइल को लेकर डोनाल्ड ट्रंप से बात की। इसकी सिटिंग अरेंजमेंट तो अपनी जगह पर बहुत ही सिग्निफिकेंट है, क्योंकि जिस तरफ शहबाज शरीफ को बिठाया गया वो तकरीबन ऐसी बनती है जैसे डोनाल्ड ट्रंप के साथ उनका आमना सामना होता हो। और लेकिन इसमें जो देखने वाली चीज़ है वो पीछे लगे फ्लैग्स की तरतीब है। ये तरतीब वो है जिसको आप कोई भी पार्टी हो, कोई भी जगह हो, तो आप कहते हैं कि जो स्टेज की तरतीब है उसको रखा जाए, तो डिप्लोमेटिक लैंग्वेज के अंदर झंडों की तरतीब को ख़ास अहमियत हासिल है। चलें इस पर ज़्यादा लंबी बात हो जाएगी, बात आपसे करता चला जाऊँ कि आप इसको दाएं से बाएं देखें। पहला नंबर सऊदी अरब, दूसरा इंडोनेशिया, तीसरा मिस्र, चौथा मुत्तहिदा अरब अमारात और फिर पाकिस्तान। अब उससे आगे चलें तो आगे आपको नज़र आएगा तुर्की, फिर आपको नज़र आएगा उर्दन, फिर कतर और अमेरिका। ये 9 ममालिक का मुश्तरका इजलास था जिसमें पाकिस्तान के फ्लैग को दरमियान में रखा गया, 4 इस तरफ 4 इस तरफ। दाएं बाजू पर सऊदी अरब, बाएं बाजू पर अमेरिका। अब आप समझे कि ये वो डिवीज़न है जो कि बैनुल-अक़वामी तौर पर मुसद्दका है कि हम मुसलमान दाएं बाजू वाले हैं, हम सीधे हाथ वाले हैं, ये पुट्ठियाँ हरकतों वाले बाएं हाथ वाले हैं, और ये बाएं हाथ पे अमेरिका बैठा है और हमें ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह वाला झंडा दाएं हाथ पर रखा गया है। और सेंटर में बतौर ब्रिज कौन है? पाकिस्तान। जी हाँ, और पाकिस्तान ही इस सारे मसले को लेकर लीड कर रहा है। नहीं तो कभी पाकिस्तान से पूछा जाता था कि गज़ा में जो कुछ हो रहा है इसमें आप भी आएँ। अब बुलाया गया है पाकिस्तान को, क्योंकि अब समझा जा रहा है कि सऊदी अरब के साथ दफ़ाई मुआहदे के बाद पाकिस्तान एक अहम मुल्क बन गया है। और अहम इसलिए भी कि अब गल्फ़ में होने वाले तमाम फैसले जो हैं उसमें पाकिस्तान बराह रास्त शामिल किया जाएगा। ये एक मैसेज है। इससे पहले तुर्की को तो शामिल किया जाता था, क्योंकि तुर्की जो था उसी से ये सारा मिडल ईस्ट आबाद हुआ। तुर्की के खुलफा गए यहाँ से, उनका इक़्तिदार ख़त्म हुआ तो ये तकसीम हुई, कोई जॉर्डन बना, कोई शाम बना, कोई मिस्र बना, कोई सऊदी अरब बना, कोई कतर बना, कोई बहरीन बना। ये सब तुर्क खिलाफतों के ख़ात्मे के बाद बनने वाले ममालिक हैं। और तुर्की के जो सदर हैं तैयब अर्दवान, ये बहुत सारे लोगों ने मुझे पूछा कि क्या डोनाल्ड ट्रंप ने उनको अपने साथ क्यों बिठाया, बाकी रहनुमा सामने थे। तो जहन में रखा कीजिए ये बातें, क्योंकि ये डिप्लोमेटिक में आपसे कहता हूँ कि इन चीज़ों पर गौर किया करें। तैयब अर्दवान तुर्की के सदर हैं और तुर्की वाहिद इस्लामिक नेटो मेंबर है। ये मैं अक्सर आपसे कहता रहता हूँ कि तुर्की को सिर्फ तुर्की ना समझा करें, ये यूरोपियन यूनियन में भी शामिल है, ये नेटो में भी शामिल है। ये सिर्फ एक मुसलमान, पाकिस्तान की तरह एक मुसलमान मुल्क नहीं है। ये हमेशा से अमेरिका का इत्तेहादी रहा है, हमेशा से ये इज़राइल के जो है बिज़नेस फराहम करता रहा है, अब भी कर रहा है। हालांकि तैयब अर्दवान के बारे में कोई दो राय नहीं है कि वो मुस्लिम दुनिया के बारे में दिल में जितनी हमदर्दियाँ रखते हैं शायद बाकी मुसलमान ममालिक के सरबराहान मासवाए पाकिस्तान को निकाल कर ना रखते हों। और आज पाकिस्तान जो है इस पूरी मीटिंग के अंदर एक ब्रिज का, एक वो कहते हैं जी तकरीर का जो कांटा होता है वही फैसला करता है ना कि दाएं के बाएं। तो पाकिस्तान अब तकरीर का वो कांटा बन गया है, जो दाएं जाएगा तो दाएं बाजू वालों को, जो बाएं जाएगा तो बाएं बाजू, जो कि अमेरिका है। और अमेरिका भी यही चाहता है कि वो पाकिस्तान के साथ
اپنے تعلقات کو بہتر سے بہتر بناتا چلا جائے۔ اور یہی وجہ ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ جو ہیں انہوں نے پاکستان کے سپہ سالار عاصم منیر کو بلایا تھا، وائٹ ہاؤس میں لنچ کرایا تھا اور ان سے باتیں کی تھی۔ بار بار وہ یہ کہتے ہیں کہ انہوں نے جنگ بند کرائی۔ ہوا یہ تھا کہ بتانا ضروری ہے بھائی، ہوا یہ تھا کہ 6 اور 7 کی درمیانی شب انڈیا نے حملہ کیا، 7 گزری، 8 گزری، 9 گزری، اور انڈیا مسلسل اپنے ڈرونز اور میزائل جو ہے پاکستان پر داغتا رہا، لیکن پاکستان نے اس کا جواب 10 مئی کو دیا۔ پہلے دن تو ہمیں جہاز گرا ہی لیے تھے، لیکن 10 مئی کو جب ہمارا الفتح میزائل چلا، اس کو بعد دنیا کو ہوش آیا کہ انڈیا مارا جائے گا، اور انڈیا کو بچانے کے لیے امریکہ سامنے آ گیا، جو اس وقت اس خوش فہمی میں مبتلا تھا کہ انڈیا روس سے اپنے تعلقات کو ختم کرے گا اور امریکن F-35 جہاز جو ہے خرید لے گا۔ مودی نئے امریکہ سے دورہ کر کے آئے تھے اور بہت خوش نظر آتے تھے، لیکن اللہ تعالیٰ کو کچھ اور منظور تھا۔ مودی کا ایک قدم جو اس نے فالز آپریشن پہلگام میں کیا تھا اور اس کے بعد پاکستان پر حملہ کیا، وہ الٹ پڑا، اور آج پاکستان پوری دنیا کے لیے مرکز نگاہ بن چکا ہے۔ اگر آپ وہ ویڈیو دیکھیں جس میں اسلامی دنیا کے لوگ مشورہ کر رہے ہیں شہباز شریف صاحب سے، اور شہباز شریف اپنے جو ٹانگ ہے اس پر ہاتھ مار کر جس طرح زور دیا جاتا ہے اپنی بات پر وہ دے رہے ہیں، تو آپ کو سمجھ آئے گی کہ اسلامی دنیا اس وقت پاکستان کی طرف، نہ صرف اسلامی دنیا بلکہ امریکی دنیا بھی، کیونکہ دنیا ہے ہی 2 پارٹ میں، ایک اسلامی ہے اور اب ایک امریکی ہے۔ یہ بات سمجھ جائیں، لائن ڈرا ہونے کی بات میں ہمیشہ کرتا رہتا ہوں، آپ سے آج بھی کر رہا ہوں کہ لائن ڈرا ہو رہی ہے۔ ایک طرف اسلامی دنیا ہوگی بڑی جنگ سے پہلے، اور ایک طرف کفار کی ہوگی، ایک طرف رائٹسٹ ہوئیں گے، ایک طرف لیفٹسٹ ہوئیں گے، اور لیفٹ سے مراد میری وہ باطل قوتیں ہیں جو امریکہ کے زیر سایہ پروان چڑھتی ہیں، جن میں اسرائیل بھی شامل ہے اور جس میں بھارت بھی شامل ہے اور ممالک بھی شامل ہیں، اور امریکہ ان ممالک کو بھی استعمال کرتا ہے۔ اس میں مسلمان وہی بچے گا جو ایمان کے ساتھ ان کے خلاف جہاد کرے گا۔ یاد رکھیں، یہ وقت جہاد ہے، اس وقت کھڑا ہونا ہے مسلمانوں کو اکٹھے، اور 2 ٹوک بات کر دی ہے ان مسلمان ممالک کے تمام لوگوں نے ڈونلڈ ٹرمپ کے ساتھ، اور ڈونلڈ ٹرمپ نے بھی اس میٹنگ کو بہت خوش آئند قرار دیا ہے، اور اس کے بعد انہوں نے کہا ہے کہ غزہ میں جو ہے امن ہونا چاہیے، وہ امن کے دائی ہیں۔ پھر انہوں نے نام لیا، اب آپ کو اقوام متحدہ میں جو انہوں نے نام لیے ترتیب، اس کی ترتیب بتاؤں، اب وہ سمجھ آئے گی کہ جو ڈرافٹ تیار کیا جاتا ہے تو اس میں کیا تھا۔ اس میں انہوں نے کہا کہ پاکستان اور انڈیا کی جنگ بند کریں، اسرائیل اور ایران کی جنگ بند کریں، یعنی 2 جنگوں کا جب ذکر کر رہے تھے، پاکستان کا پہلے، پھر انڈیا کا نام، اسرائیل کا پہلے جو کہ ان کا بغل بچہ ہے، اور پھر ایران کا نام جس کو وہ اپنا دشمن سمجھتے ہیں۔ یہ ایسی ڈیولپمنٹ ہے، یہ ایسا مرتبہ ہے جو پاکستان کو باطل کے خلاف کھڑے ہونے پر ملا ہے، اور آج پاکستان کے یہ جھنڈے لگے تھے اسلامی دنیا کے، اس کو دیکھ کر، یہ 9 جھنڈے تھے ٹوٹل، جس میں ایک امریکہ کا جھنڈا تھا۔ پاکستان کو سینٹر آف دا فلیگ ملنے کا مطلب یہ ہے کہ پاکستان اب وہ کانٹا ہے جس طرف جھکے گا وہ ملک جو ہے وہ بھاری پڑے گا۔ کوئی بھی مسئلہ ہو، کوئی بھی چیز ہو، اس میں پاکستان کی اہمیت جو ہے وہ اپنی جگہ پر قائم ہوگی۔ مبارکباد تمام پاکستان کو، ہمارے سپہ سالار کو، کہ ان کے کھڑے ہونے سے ہمارے ایئر فورس، بحریہ کو، سب کو، فوج کو، جب ہم سپہ سالار کی بات کرتے ہیں تو حافظ عاصم منیر کے ساتھ ساتھ تمام افواج بھی اور تمام سروسز کے ادارے بھی جو ہیں وہ بھی اس میں شامل ہوتے ہیں۔ کوئی 2 رائے نہیں ہے، اگر ہم نے مئی میں بھارت کو شکست فاش نہ دی ہوتی تو اللہ نے ہمیں یہ عزت نہیں دینی تھی، کیونکہ اللہ اپنے لیے کھڑے ہونے والوں کے ساتھ ہوتا ہے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اللہ حافظ۔